नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त पीटीआई के सीनियर लीडर अली मोहम्मद खान साहब हैं और ये वो शख्स हैं जिन्होंने बड़ी ज़बरदस्त तकरीर की थी जब असेंबली से वॉकआउट कर रहे थे पीटीआई के मेंबरान, और न मालूम ये उनमें से थे या नहीं जो कह रहे थे इमरान खान साहब से कि असेंबली में मौजूद रहें, क्योंकि आखिरकार हमने देखा कि पीटीआई ने असेंबली में वापस जाने की कोशिश की। लेकिन बहरहाल मामलात बहुत आगे निकल गए हैं। आज ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने फिर कोर्ट की हेयरिंग के दौरान ये कहा कि जी आप लोग बैठ के बात कर लेंगे अगर पार्टीज, तो फिर मामला आगे बढ़ेगा, नहीं तो उन्होंने ये फरमाया कि मेरी 14 मई की जो हमारी जजमेंट है, यानी 14 मई को पंजाब में इलेक्शन किए जाए, उन्होंने कहा इट इज़ इन द फील्ड। अब हम सब जानते हैं कि 14 मई को इलेक्शन होना बिल्कुल नामुमकिन है, इसमें तो कोई सवाल ही नहीं पैदा होता अलावा किसी मोजज़े के। तो सवाल ये है सबसे बड़ा इस वक्त कि क्या हुकूमत और पीटीआई मुज़ाकरात में वापस जाएगी या नहीं। हमने ये देखा कि अली ज़फ़र साहब ने कह दिया कि जी, और ख़ास तौर पे शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा कि जी मैंने 3 राउंड्स किए हैं मुज़ाकरात के, मेरी लीडरशिप इस पे नाराज़ है। उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने कहा कि आपने ये 3 राउंड्स क्यों किए, क्योंकि अवाम हमसे ये तवक्को रख रही है कि इलेक्शंस जल्द करवाएंगे। अब सवाल ये है कि इस वक्त सबसे सुलझी हुई समझ वाली हिकमत अमली क्या होगी पीटीआई की, गिवन द फैक्ट कि 5-6 ऐसे एफर्ट्स किए पीटीआई ने जिसके नतीजे में उनका ख्याल था इलेक्शन जल्द हो जाएंगे, वो नहीं हो पाए। अब इस वक्त मौका ये है कि बातचीत हुकूमत के साथ इनकी शुरू है, तो क्या करेंगे। 2 मामलात पर तय हो चुका है कि एक डेट पे होंगे इलेक्शंस और केयरटेकर गवर्नमेंट हर जगह होंगी। अली मोहम्मद खान से सबसे पूछते हैं कि वो क्या कहेंगे एज अ पार्टी लीडर, और अपने पार्टी लीडर को क्या एडवाइस करेंगे। जी अली मोहम्मद खान, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। तो फरमाइएगा आज कोर्ट की हियरिंग के बाद आप क्या कहेंगे, आपकी पार्टी की हिकमत अमली क्या होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। सबसे पहले तो आपके लिए भी दुआ, आपका मुझे इत्तला मिली की तबीयत कोई ज़्यादा ठीक नहीं, तो अल्लाह आपको सेहत दे। दूसरा, आपकी इजाज़त से आपके सवाल के जवाब से सिर्फ पहले 15-20 सेकंड मैंने बड़ी ज़रूरी बात करनी है, और वो ये है कि कल जो कुरम में हुआ है, जो हमारे असातिज़ा कराम शहीद हुए हैं, फौजी जवान भी शहीद हुए हैं, लेकिन जो असातिज़ा कराम को शहीद किया गया है दुश्मनों की तरफ से, दहशत गर्दों की तरफ से, ये बहुत बड़ा सानहा है। और न सिर्फ ये कि उनके घरों में सानहा है, और उस्ताद की मौत माशरे की मौत है, और ख़ासकर उनके शागिर्दों के जहन पे क्या असर होगा, और जो हमारे मुल्क को दोबारा सेक्टेरियनिज्म की तरफ धकेलने की कोशिश की जा रही है। मैं पूरे पाकिस्तानियों को कहना चाहता हूँ कि अल्लाह ने जो अल्लाह का जो हुक्म है, जो उनके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, जो दीन का पैगाम है कि वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, कि आप अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लें और तफर्रुक़ में ना पड़े। और अल्लामा ने जो फरमाया था कि यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफ़गान भी हो, यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफ़गान भी हो, तुम सभी कुछ हो, ये तो बताओ मुसलमान भी हो। तो ये सुन्नी शिया और इस तरह की चीजों से निकल के हमें सबसे पहले पाकिस्तानी बने। देखिए, ना मैंने अपना मसलक छोड़ना है, ना आपने छोड़ना है। तो जो उलमा कराम फरमाते थे कि ना अपना मसलक छोड़ो नहीं, दूसरे को छेड़ो नहीं, ये चीजें जो है, देखें हमारी कुछ फॉल्ट लाइन है पाकिस्तानियों। एक, हमारी सेक्टेरियनिज्म को हमारा दुश्मन यूज करता है। मेरा नबी, आपका नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें सुन्नी शिया नहीं, हमें मुसलमान छोड़ के गए थे। और एक दफा पूछा भी कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना से, जो पीछे तस्वीर है, कि आपका मसलक क्या है। उन्होंने बड़ा अच्छी बात की। कायद आजम थे, उन्होंने कहा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मसलक क्या था। उन्होंने कहा मुसलमान। उन्होंने कहा मैं मुस्लिम, दैट्स ऑल, एंड ऑफ स्टोरी। तो ये जो हमारे साथ हो रहा है, मैं यकीन जाने मैडम के जो एपीएस का वाकया हुआ था, जो बच्चे शहीद हुए थे, ये उससे कम इसको ना जाने। बेशक वो बच्चे शहीद हुए थे, ये हमारे उस्ताद शहीद हुए हैं। मैं तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का कौल है, वो फरमाते हैं जिसने मुझे एक लफ्ज सिखाया मैं उसका गुलाम। तो उस कौम को अपने ऊपर, मैं तो ये नहीं कहूंगा मातम करना चाहिए, लेकिन सर जोड़ के बैठना चाहिए कि मेरे उस्ताद आज मारे जा रहे हैं, मेरे फौजी जवान शहीद हो रहे हैं, और हम आपस में इन इश्यूज में उलझे हुए हैं और उसका हल नहीं निकल रहा। मैं सुप्रीम कोर्ट था, और आपके सवाल की तरफ आता हूँ। सॉरी, मैं थोड़ा नहीं, मैं बिल्कुल ये एक सेकेंड,
محمد علی جی، نہیں میں جو آپ نے کہا اس کو لبیک کہتے ہیں ہم، اور بالکل ہم بھی اسی پلیٹ فارم سے، اسی چینل سے یہی آواز اٹھتی ہے جو کہ آپ کہہ رہے ہیں. آگے فرمائیے گا. شکریہ. سپریم کورٹ تھا میں آج محترم وکلاء صاحبان نے بھی، نائک صاحب نے بھی گورنمنٹ کی طرف سے بات کی، اٹارنی جنرل صاحب نے، پھر ہماری طرف سے علی ظفر بھائی نے بات کی، شاہ جی وہیں تھے، اسد عمر صاحب بھی تھے، فواد چودھری، آئی واز دیئر، شاہ محمد قریشی صاحب نے وہاں اپنا نقطہ نظر پارٹی کا پیش کیا. مجھے لگ رہا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس موڈ میں تھی، یا ان کا یہ تھا کہ کیا مزید بات چیت آگے ہو، لیکن جس طریقے سے پی ڈی ایم نے کیا ہے، میں کسی کی نیت پہ شک نہیں کرتا جو ڈائلاگ ٹیبل پہ بیٹھے ہوئے تھے، چاہے وہ اسحاق ڈار صاحب ہوں یا ان کے اور جو کولیگز ہیں وہ ہوں، سعد رفیق صاحب ہوں یا اور ان کے لوگ ہوں. جو باہر ہو رہا تھا، نوید قمر صاحب سنجیدہ آدمی ہے، انہوں نے اندر ٹھیک بات کی، لیکن باہر جو ان کی لیڈرشپ کر رہی تھی کہ مریم بی بی اور سینئر ترین آدمی خواجہ آصف صاحب، یعنی کہ آپ کو اگر عمران خان سے نفرت ہے، آپ کو پی ٹی آئی سے نفرت ہے، آپ نہیں چاہتے ہمیں اقتدار کے سنگاسن پہ، نہ چاہیں وہ آپ کا رائٹ ہے، لیکن ایٹ لیسٹ گیو پیس اینڈ پولیٹیکل سیٹلمنٹ اے چانس. اور آپ تو وہ لوگوں میں سے ہیں جو ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ جناب سیاستدانوں کا یہ کیا گیا، وہ کیا گیا. آج جب قدرت نے، تاریخ نے سیاستدان کو موقع دیا کہ بیٹھو بغیر کسی ڈنڈے کے، بغیر کسی کے ابرو کے اشارے کے آپ مسئلے کا حل کرو، تو آپ نے قومی اسمبلی میں وہ ہڑبونگ مچائی، سوری ٹو یوز دس ورڈ، وہ آپ نے وہ ہرزہ سرائی کی، پھر وہاں سے میاں جاوید لطیف صاحب. تو ہمیں تو یہ نہیں سمجھ آئی کہ یہ کیا منافقت ہے. آپ یا ڈائلاگ کریں یا نہ کریں، اگر آپ ڈائلاگ پہ ہیں، مجھے ایک بتا، ہمارے کتنے ہاکس ہیں، ہمارے کتنے سخت مزاج لوگ ہیں، لیکن ہم میں سے کسی ایک ان لوگوں میں سے کسی نے بھی وہ سخت بات نہیں کی. جب ڈائلاگ شروع ہوا، everybody hold back their horses. اور ان کی طرف سے نہ صرف بیان بازی بلکہ اس دن جب ڈائلاگ ہو رہا تھا 3 بجے، خان صاحب، پچھلے جمعے کی بات کروں، خان صاحب ہائی کورٹ پشاور اسلام آباد، اور بار ہمارا 33 بندہ اٹھا لیا. وہ تو اللہ بھلا کرے کہ وہ ڈائلاگ میں پھر بات کی شاہ صاحب نے، اور وہ پھر چھوڑ دیا گیا، وہ لا منسٹر نے اس میں پھر انٹروین کیا، لیکن اس پہ بھی پھر بس نہیں کیا. اور اس کے بعد جو آ کے چوئی پرویز الہی صاحب کے ساتھ کیا، یعنی کہ سیاسی اختلاف کی بھی کوئی حد ہوتی ہے، ان کے گھر کی خواتین کے ساتھ جو کیا، تو اس کے باوجود طریقے سے کہ وی مسٹ گیو the devil the credit where it is due، جو ایک انگریزی میں بات ہوتی ہے کہ ہمارے صدر ہیں اور سینئر سیاستدان ہیں، اور انہوں نے اور ہم نے پھر بھی صبر سے کام لیا، اور ہم نے ان کے گھر پہ بختر بند گاڑیاں چڑھائی. when was the last time، آخری بار کب کرپشن کے پیسوں کو نکالنے کے لیے بختر بند گاڑیاں چڑھائی گئی ہیں؟ اس کے باوجود ہم بیٹھے. بے شک. تو جب حکومت کی طرف سے اس میں کوئی مثبت پیش رفت نہیں آئی، اور آج قریشی صاحب نے یہ 3-4 نکات بڑے اہم پیش کیے، پریس کانفرنس میں بھی یہ بات انہوں نے کی، ساتھ ہی تھا میں، اور ادھر سپریم کورٹ کے اندر بھی انہوں نے یہ نکات پیش کیے کہ ہمارا سب سے بڑا نقطہ یہ تھا کہ ہم پنجاب کا پہلے ہو، خیبر پختونخوا کا، کیونکہ پہلے ٹوٹی ہیں، لیکن ہم ایک الیکشن پہ آ گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ پہ آ گئے کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہو. ہم نے کچھ اپنے بنیادی نکات جو ہیں وہ چھوڑے، لیکن حکومت نے سپیس نہیں دی. تو انہوں نے یہ بات کا اظہار کیا کہ اب ہمیں نہیں لگتا کہ لکس لائک اے ویسٹ آف ٹائم. بھاری دل کے ساتھ ہم نے یہ بات کی ہے، کیونکہ ہماری خواہش تھی سیاستدان اپنے مسائل کا حل نکالے. تو فی الحال ہماری طرف سے تو مجھے نہیں لگ رہا کوئی ٹاکس کی بات ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ 2-3 چیزیں، ایک تو یہ کہ بڑی کلیئرلی ہم نے مختلف جو لیڈرز پی ٹی آئی کے اور منسٹرز بھی ہیں ان سے بات کی کہ بھئی کچھ لوگ آپ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی بات نہیں کرنی چاہیے اور یہ پارٹی ایسی ہے ویسی، تو انہوں نے کہا جی لوگ اپنا جو بھی پوائنٹ آف ویو دیں، ایک لیڈرشپ کی کمٹمنٹ ہے گورنمنٹ کی، پرائم منسٹر کی، کہ ڈائیلاگ ہو، اس لیے ڈائیلاگ ہو رہا ہے. اور آپ کو معلوم ہے جیسے آپ نے خود فرمایا، ڈائیلاگ کے دوران پھر اسحاق ڈار صاحب کو جب شاہ محمود قریشی صاحب نے فون کیا تو انہوں نے کہا 33 کو کریں ریلیز. آپ یہ جانتے ہیں بہتر مجھ سے علی محمد کہ کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ ڈائیلاگ نہ ہو، یعنی کہ، اور جیسے آپ کے لیڈر کہہ چکے ہیں جی پی ٹی آئی کا تو الیکشن سب سے بڑا ایک آبجیکٹو ہے، کیونکہ اگر آپ کہتے ہیں پبلک کی سپورٹ آپ کے ساتھ ہے تو آپ کو بیلٹ باکسز پہ تو آپ کو ضرورت ہے سب سے زیادہ جائیں. تو جو بھی یقینی طور پہ حالات ایسے ہیں، اور پرویز الہی صاحب کے حوالے سے تو یہ جو اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ کے جو صاحب ہیں جنہوں نے who was in the lead، انہوں نے تو معافی بھی مانگ لی ہے. تو چلیں اگر ہم کہتے ہیں کہ لارجر آبجیکٹو کے لیے اس بات کو آگے کیا نہیں بڑھانا چاہیے، یا اس میں آپ کہتے ہیں کہ ڈیڈ لاک ہو اور پھر بات
कहीं भी ना जाए? नहीं, डेडलॉक के तो कोई भी हक में नहीं है। मैंने तो आपको कहा कि हमने भारी दिल से ये बात की है कि डायलॉग में अभी आगे का कोई रास्ता नहीं है, और ये सुप्रीम कोर्ट में ये बात हुई। अच्छी बात तो ये थी कि मुज़ाकरात से बात हल निकलता, लेकिन वो फिलहाल तो नहीं निकल सका। और फिलहाल इस वक्त जब फी जमाना जब आप और मैं गुफ्तगू कर रहे हैं, इस वक्त कोई डायलॉग का मुझे कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही। हालांकि मेरी ज़ाती ख्वाहिश है कि ये कामयाब होता, लेकिन आप एक लिमिट तक ही जा सकते हैं, क्योंकि हम लामतनाही तो गुफ्तगू में नहीं जा सकते, क्योंकि हमारी तरफ भी ये प्रेशर था, और उसका जिक्र कुरैशी साहब ने आज सुप्रीम कोर्ट में किया। तो उन पे प्रेशर था कि ये ऐसा लग रहा है जैसे हुकूमत इसको लामतनाही खींचना चाह रही है, बात को लंबा करना चाह रही है। उसके बावजूद वो बैठे, और एक बात और भी उन्होंने आज गोश गुजार की मोहतरम चीफ जस्टिस साहब और मोहतरम पैनल के सामने जो ऑनरेबल जजेस साहिबान बैठे हैं, कि जब ये आखिरी बैठक इनकी जुमे के दिन हुई तो अजीब अंदाज में 3 दिन का ब्रेक उन्होंने लिया गवर्नमेंट बेंचेस ने, गवर्नमेंट साइड की डायलॉग टीम ने। और उस पे शाह साहब ने कहा भी कि हमने उनको टाइम दिया, लेकिन हमें बड़ा अजीब लगा कि ड्यूरिंग डायलॉग आप 3 दिन का ब्रेक क्यों चाहते हैं। और उस 3 दिन के अंदर वो चोई परवेज इलाही साहब वाला वाकया भी हो गया। और देखें, इस तरह के मामलात में तो आप 24 घंटे में 2-2, 3-3 बार भी मिलते हैं, रात के 2-3 बजे भी मिलते हैं, मसाइल का हल निकाल रहे हैं। मुझे याद है हमारी हुकूमत के दौरान जब ये आते थे मुलाजमीन, ज्यादातर मेरी और परवेज खटक साहब की ड्यूटी खान साहब लगा देते थे। तो मुझे याद है, मैं तो चलो फिर भी यंग हूँ, इतना यंग नहीं हूँ, लेकिन खटक साहब के मुकाबले में बात कर रहा हूँ। खटक साहब रात के 2-3 बजे, खटक साहब 2-3 बजे, और गर्मियों में नहीं, सर्दियों में बैठ के हमने बात की है उन मुलाजमीन से, ताकि मसले का हल निकले। तो जो लोग मामला ठीक करने वाले होते हैं, रात के 2-2, 3-3 बजे भी बैठते हैं। अच्छा अली मोहम्मद साहब, ये बताइए, हुकूमत की तरफ से जो उनकी मुज़ाकराती टीम है उसमें किसी ने ये कहा कि जी शाह महमूद कुरैशी साहब की बेगम अलील हैं, तो इस वास्ते बीच में ब्रेक ली है। आप कुछ और कह रहे हैं? नहीं, आई डोंट हैव एनी नॉलेज। और जो आज एट द बार सुप्रीम कोर्ट में चेयरमैन वाइस चेयरमैन कुरैशी साहब ने बात की, वो मैंने आपके सामने कर दी है कि उन्होंने कहा कि हमने उनको टाइम दिया, लेकिन उन्होंने इसका गिला रखा कि ड्यूरिंग डायलॉग आप 3 दिन के लिए चले गए। और हम सब हैरान, और मेरे कान खड़े हो गए, क्योंकि मैं हूं तो सियासी कारकुन हूं मैं मेरे कान खड़े हो गए कि समथिंग इज कुकिंग। क्योंकि ड्यूरिंग द डायलॉग जब उसमें ब्रेक आती है ना, तो आपको पता है हमारे पॉलिटिकल सिस्टम के आस पास और बीच में कितने स्पॉयलर हैं। कभी भी ये नहीं चाहते कि सियासतदान जो है अपने मसले बैठ के हल करे। मैं सियासतदानों को भी ये कहता हूं कि देखें, ये हमारे बाप दादा की जाती लड़ाई नहीं है, ये मुल्क की बात है, मुल्क की खिदमत की बात है, पॉइंट ऑफ व्यू का डिफरेंस है। पीछे अगर मेरी आपकी कोई जायदाद हो जिस पे लड़ाई हो तो हम एक दूसरे के बाल नोच लें, लेकिन पीछे 22 करोड़ अवाम है। हमारी लड़ाई से अगर उनको नुकसान पहुंचता है तो ये मुल्क का नुकसान है। इसलिए सियासी इख्तिलाफ को एक लेवल तक रखें और सियासतदान अपने मसले हल करें। मैं आपको बड़े भारी दिल से कह रहा हूं, मैं पार्लियामेंट में 9 साल से रहा, 2 दफा अल्लाह ने कामयाब किया, लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूं कि पार्लियामेंट में बैठे लोग जो हैं वो चंद लोगों के वो हैं, क्या उनको कह सकते हैं कि उन्होंने हाईजैक किया हुआ। पार्लियामेंट के अंदर जो 342 बैठा है, 342 का दिमाग यूज नहीं हो रहा, वो बैठ के अपने आजाद फैसले नहीं कर सकता। वो वहां पे 5-6 बंदों ने आपको डायरेक्शन देनी है, वो सारा उधर हो जाता है पार्लियामेंट के अंदर। तो ये हर साल 15 महीने 2 साल बाद ये सियासतदान आके सुप्रीम कोर्ट में बैठे अपने लड़ाइयां लड़ रहे होते हैं। तो इस बार जब मौका मिला, हमें अक्सर ही कहा जाता था कि अली मोहम्मद और इमरान खान और तहरीक इंसाफ बात करने वाले लोग नहीं है, लड़ते रहते हैं फलाना। इस बार तो ये दूसरी तरफ से सारा हुआ है। हम तो बैठे रहे, हम तो अच्छे बच्चों की तरह डायलॉग टेबल। अच्छा मुझे ये बताएं, नहीं ये बयान ना कोई चीज जी, नहीं ये मुझे बताएं कि आज भी कहा हुकूमत ने कि जी हम बात करना चाहते हैं, हमें टाइम दें, हम डायलॉग करना चाहते हैं। तो जब आज की हेयरिंग खत्म हुई है उसके बाद हुकूमत की तरफ से आप लोगों का कोई राब्ता नहीं, जो कमेटी है नेगोशिएटिंग, या आपको इसका मालूम नहीं? नहीं, मैं चूंकि कमेटी में नहीं हूँ, नेगोशिएशन टीम में, तो मुझे इल्म नहीं है। हो सकता है राब्ता हो, क्योंकि सियासतदानों का राब्ता होता है, लेकिन राब्ता होना और डायलॉग पे बैठना दोनों मुख्तलिफ चीजें हैं। राब्ता तो उनका लाजमन होगा, क्योंकि दुश्मन तो नहीं है, सियासी लोग हैं, आपस में राब्ता रहता है। जो पॉइंट ऑफ व्यू का डिफरेंस है अपनी जगह रहता है। लेकिन इस वक्त मैं कहता हूं हुकूमत की वजह से
30% ہمارا دوش لکھ لیں کہ 70% کی ذمہ داری ہے کہ ان لوگوں کی وجہ سے یہ ڈائلاگ جو ہے وہ اس وقت تعطل کا شکار ہوا ہے، اور اس وقت کوئی ڈائلاگ نہیں ہو رہا. رسپانسبلٹی ان کی ہے. شہباز شریف صاحب اپنی صفوں میں ڈھونڈیں. اور میں ایک بات پہ بصد احترام آپ سے میڈم ڈس ایگری کروں گا کہ دیکھیں ڈفرینس آف اوپینین ہوتا ہے جب ایک فیصلہ نہیں ہوا ہوتا. اب خان صاحب میرے لیڈر ہیں جماعت کے، اور اندر ہم کسی چیز پہ آرگیو کریں سارے بیٹھ کے، سب کا ڈفرینس آف اوپینین ہوتا ہے. بہت آپ کو خود پتا ہے، یو نو دس، کہ خان صاحب اکثر اپنی بات چھوڑ کے پھر جو ہوتا ہے کنسنسس اس کو بھی لے لیتے ہیں. لیکن جب ایک دفعہ کنسنسس ہو جائے، لیڈر فیصلہ کر لے، اس کے بعد آپ اور باتیں شروع کر دیں. جس طرح سے یہ اس نے کیا، خواجہ صاحب نے کیا، آصف صاحب نے، یا میاں جاوید لطیف صاحب نے، یا پیپلز پارٹی سے ایک خاتون ممبر نے، منسٹر بھی ہیں. میں یہ حیران ہوں کہ یا تو یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ کی پالیسی ہے، یا ان کا کوئی کنٹرول نہیں اپنے لوگوں پہ. کیونکہ دیر از اے تھنگ کال منسٹریل ریسپانسبلٹی. ایک آدمی عام ایم این اے ہے نا جی، عام ایم این اے ہے، اس کو بھی نہیں کرنا چاہیے، پارٹی ڈسپلن کی پابندی کرے. لیکن ایک آدمی کیبنٹ ممبر ہے، اس کا تو رول ہے کہ یو آر اے کیبنٹ ممبر. اگر آپ کابینہ کے اندر آرگیو کرتے ہیں کریں، لیکن کابینہ نے یا وزیر اعظم نے ایک فیصلہ کر لیا اور باہر آ کے ڈس ایگری کریں، دس از اگینسٹ منسٹریل ریسپانسبلٹی. کلیکٹو ریسپانسبلٹی ہوتی ہے کابینہ کی. اس کے لیے آنریبل وے آؤٹ کیا ہوتا ہے. اگر آپ اپنے پرائم منسٹر کے فیصلے سے ڈس ایگری کرتے ہیں تو صرف چیخیں چلائیں نہیں، یا تو آپ ان کو کنونس کریں یا اپنی وزارت چھوڑ کے پھر اپنی رائے کا اظہار کریں. تو اخلاقیات کا تو آپ پاکستان کی سیاست میں دور دور کا راستہ واسطہ نہیں ہے. بالکل واسطہ. آپ کا بہت شکریہ علی، آپ نے اپنی پارٹی کی پوزیشن بیان کی. بدقسمتی سے پاکستان کی سیاست میں، چاہے آپ حکومت میں ہو چاہے اپوزیشن میں ہو، پارٹیز کا وہ ڈسپلن ہی ہوتا ہے. لیکن بہرحال تو ناظرین، آپ نے پی ٹی آئی کا جو موقف ہے وہ سنا. ہماری طرف سے جتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.